समीन, आज कतर का कौमी दिन है। कौमी दिन की मुनासबत से उर्दू रेडियो अपने सामीन की शहरियतों और उनके मुल्कों को पेश नज़र रखते हुए हर मुल्क के सफ़ीर मोहतरम को अपने स्टूडियो में आने की दावत दे रहा है। बहुत शुक्रिया के साथ सफ़राए किराम ये दावत कबूल फरमा रहे हैं और हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ ला रहे हैं। अब इस वक्त हमारे साथ हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सफ़ीर इज़्ज़त माब सैयद अहसन रिज़ा शाह साहब। आप उर्दू रेडियो के स्टूडियो में तशरीफ़ लाए हैं और कतर के कौमी दिन की मुनासबत से हम आपसे कुछ बातें करना चाहेंगे। मोहतरम सैयद अहसन रिज़ा शाह साहब, खुश आमदीद प्रोग्राम, खुसूसी प्रोग्राम में उर्दू रेडियो के, जो कि कतर के कौमी दिन के मौके पर पेश किया जा रहा है। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया और मैं आपके सुनने वाले तमाम सामीन को भी सलाम पेश करता हूँ और कतर के कौमी दिन के ऊपर सबको मुबारक पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया सैयद मोहसिन रज़ा साहब। सर मोहतरम, अगर गुफ्तगू का आगाज़ हम आपके तासुरात से करना चाहें कि कतर के कौमी दिन के मौके पर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के सफ़ीर राय दोहा, उनके क्या तासुरात हैं, तो क्या इरशाद फरमाइएगा। अभी मैं आ रहा था जब आपके स्टूडियो, तो रास्ते में मैंने देखा गाड़ियों के ऊपर लोगों ने कतर के परचम लगा के और अपनी उस खुशी का इजहार कर रहे हैं मौके की मुनासबत से। तो मेरा दिल बहुत खुश हुआ। मैंने देखा कि दो गाड़ियों के ऊपर पाकिस्तान और कतर दोनों के परचम लगे हुए थे। तो जब से मैं यहाँ पे आया हूँ मैंने देखा है कि पाकिस्तानी, ज़ाहिर है पाकिस्तानी अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं, बेपनाह मोहब्बत करते हैं, तो ये अपने मुल्क के लिए अपनी जान भी दे सकते हैं। लेकिन मैंने देखा है कि वो कतर उनका दूसरे घर की मानंद है और वो कतर में मुकीम पाकिस्तानी कतर से भी बेपनाह मोहब्बत करते हैं, जिसका मुजाहरा हमने कई मौक़ों पे देखा। कई ऐसे मकाम आए जब पे पाकिस्तानियों ने कतर से अपनी मोहब्बत का इज्तिमाई तौर पर मुजाहरा किया। तो ऐसे ही है। और जैसे कि आपको इल्म है कि जो यौम आज़ादी या नेशनल डेज़ मुख्तलिफ़ ममालिक में मुख्तलिफ़ तरीके से मनाए जाते हैं, तो हमारे मुल्क पाकिस्तान में यौम आज़ादी बहुत ही ज़्यादा शान व शौकत, बहुत ही ज़्यादा एक्टिविटी के साथ मनाया जाता है, ईद की तरह का। आज मैंने यहाँ कतर में भी इसी तरह की सूरत हाल देखी तो बहुत दिल खुश हुआ। माशाअल्लाह। आपके जवाब से एक जुमला जहन में आया, किसी पाकिस्तानी ही का कहना है या उसी का कहा हुआ है। वो ये फरमाते हैं कि पाकिस्तान से मोहब्बत करना हर पाकिस्तानी की मजबूरी है कि उसके दिल में मोहब्बत है, वो उसका इजहार करेगा। लेकिन जब पाकिस्तानी दूसरे मुल्कों में रहते हैं और 1 साल, 2 साल, 5, 10, 20, 30 साल गुजर जाते हैं, वहाँ पर वो उनके क़याम करते हैं, मुकीम रहते हैं, उनके रोज़गार का ज़रिया है, तो उतनी ही मोहब्बत जितनी कि वो अपने वतन से कर रहे होते हैं, पाकिस्तान से मोहब्बत कर रहे होते हैं, तकरीबन उतनी ही मोहब्बत अपने उस वतन से कर रहे होते हैं जिसमें वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो वो जो मोहब्बत है कतर के साथ, अगर हमारी मोहब्बत है तो वो भी बिल्कुल नेचुरल है, इसलिए कि कतर हमारा दूसरा मुल्क या दूसरा शहर है, आप उसको कह लें। इस कतर में रहते हुए चूँकि उसने हमें रोज़गार का मौका फ़राहम किया है, रोज़गार के मौके फ़राहम करने के साथ साथ जिस जगह हम रहते हैं उससे एक उन्स हो जाता है। जिस गली में आप रहते हैं, जिस मकान में आप रहते हैं, जिस शहर में रहते हैं, उससे एक उन्स हो जाता है। तो जहाँ 10-20 साल गुजारे हों, 40 साल गुजारे हों, उसके साथ एक उन्स होना ये भी बिल्कुल नेचुरल है और फितरी है, और इसी फितरत के मुताबिक हम अपनी खुशी का इजहार कर रहे हैं, जो कि कतर के कौमी दिन के मौके पर। ये जुमला पाकिस्तान के मशहूर राइटर भी हैं और टीवी के प्रोग्राम देते हैं, उनका जुमला है ये, जो मुझे याद आ गया। इस पे कुछ अपने तासुरात आपने इस पे कुछ तबसरा करना चाहेंगे। हाँ, आपकी बात बहुत खूबसूरत बात की आपने। इसके दो हिस्सों में मैं इसको तकसीम करूँगा आपकी खूबसूरत बात को। सबसे पहले जो पाकिस्तानी बैरून मुल्क होते हैं या पाकिस्तान के अंदर अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं, सभी लोग अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं, पाकिस्तानी होते हैं और जो दूसरे ममालिक वाले होते हैं, ज़ाहिर है एक कुदरती बात है। लेकिन पाकिस्तान की एक ख़ास बात है, अपनी सफारती ज़िम्मेदारियाँ निभाते हुए बेशुमार मुल्कों में मुझे काम करने का मौका मिला। तो मैंने ये महसूस किया है कि हमारी अपने वतन से मोहब्बत
اس کو صحیح طریقے سے اب بیان شاید کسی فلسفیانہ طریقے سے کیا جا سکتا ہے، لیکن دیر از سم تھنگ، جیسے انگریزی میں کہتے ہیں، تو ایسے پاکستانی جو سیکنڈ جنریشن، تھرڈ جنریشن، فورتھ جنریشن تک دوسرے ممالک کے شہری بن چکے ہیں، پاکستانی پاسپورٹس ان کے پاس نہیں ہیں. اور میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو اردو بھی نہیں بولتے، اور میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو ینگ لوگ جو کبھی پاکستان گئے بھی نہیں، کبھی بھی نہیں گئے، لیکن پاکستان کے لیے ان کی محبت جو ہے وہ ایک قدرتی ایسی چیز ہے جو آپ کو حیران کر دیتی ہے. جو دوسری بات آپ نے کی کہ جس ملک میں بھی رہتے ہیں اس کے ساتھ محبت ہو جاتی ہے، صحیح بات ہے، لیکن یہ بھی اب میں اپنے ڈپلومیٹک فرائض سے تھوڑا سا ڈیویٹ شاید کر رہا ہوں گا کہ ہر ایک جگہ سے نہیں ہوتی. صحیح. ایسے بھی لوگ ہیں جو عمریں گزار دیتے ہیں کسی جگہ کے اوپر، لیکن اس جگہ کی ایسی ان کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، اس جگہ کے ایسے وہاں پہ ہوتے ہیں کہ سب جگہ سے نہیں ہوتے، اور قطر سے ہے. اور یہ ایک کرٹسی کی بات ہوتی ہے، ایک روایتی بات ہے کہ کیونکہ میں قطر میں پاکستان کا سفیر ہوں، آپ بھی قطر میں رہتے ہیں اور قطر کا قومی دن ہے، تو ہمیں ظاہر ہے یہ بات کرنی ہے کہ ہم قطر کی تعریف کریں اور قطر کو مبارکباد دیں. لیکن میں اپنے دل سے آپ کو اور دل کی گہرائیوں سے یہ بتاتا ہوں کہ قطر میں نے خود محسوس کیا ہے کہ جو پاکستانی کمیونٹی رہتی ہے وہ قطر سے جتنی محبت کرتی ہے، ضروری نہیں کہ دوسرے ممالک میں جو پاکستانی کمیونٹی رہتی ہے وہ ان ممالک کے ساتھ اتنی ہی زیادہ محبت کرتا ہے. اور اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ قطر میں قطر کے جو لوگ ہیں، رہائشی ہیں، مقیمین جن کو کہتے ہیں، اور جو حکومت قطر اور جن کے ساتھ میرا ایکسپیرینس ہوا کہ وہ آپ کو رسپیکٹ دیتے ہیں، آپ کی قدر کرتے ہیں، اور اسی قدر اور اسی رسپیکٹ کی وجہ سے جو پاکستانی کمیونٹی ہے وہ بھی اپنے مقیمین کے ساتھ اور قدر کے ساتھ اسی طرح کی محبت کرتے ہیں. تو سر یہ جو اب تو ہم بات کر رہے تھے کہ ایسے پاکستانی جو ہے وہ ایک شخص جو ہے وہ کس طرح سے اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے اور اس جہاں پہ وہ رہتا ہے، خاص طور پر قطر میں. لیکن اب حیثیت ایک سفیر آپ جو یہاں قطر میں ہیں اور آپ نے قطری بھائیوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، بہت قریب سے ان سے ملے بھی ہوں گے، ان کے کلچر کو بھی دیکھا ہوگا، فالو کیا ہوگا، ان کو اور دیکھا ہوگا. میں آپ سے یہ سوال کرتی ہوں کہ بحیثیت ایک نیشن کے آپ نے قطریوں کو کیسا پایا؟ یہ بھی اب روایتی بات ہے، اس کا جواب یہی بنتا ہے کہ بہت اچھا پایا، لیکن روایتی رسماً بات نہیں، اصل میں مجھے بہت خوشی ہوئی. اور جو میں کہہ رہا تھا کہ پاکستانی کمیونٹی کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ قطر سے کتنی محبت کرتے ہیں اور اس کو اپنا دوسرا وطن مانتے ہیں، تو مجھے خود بھی ایسے تاثرات ہوتے ہیں. ابھی سفارتی ذمہ داریاں سر انجام دیتے ہوئے میں کئی ممالک میں سرو کر چکا ہوں. کسی جگہ سے آپ کو زیادہ ہو جاتی ہے، انس ہو جاتا ہے، کسی سے کم ہوتا ہے، لیکن یہ کہ قطر سے مجھے بھی انس ہو گیا. اور یہ کہ قطر، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ قطر کا ملک قطر کا ملک، قطر کے لوگ، قطر کی حکومت پر خلوص ہے اور پاکستانیوں کے ساتھ خاص طور پہ. مطلب ذاتی طور پہ تو میں خود تو کچھ بھی نہیں ہوں، ایک میری پہچان میرے ملک کی وجہ سے ہے، تو مجھے جو عزت دی جاتی ہے، جو قدر کی جاتی ہے، وہ پاکستان کے ملک کی وجہ سے کی جاتی ہے. اور اس سے بھی زیادہ جو پاکستانی لوگ یہاں پہ رہتے ہیں انہوں نے جو پاکستان کی عزت بنائی ہے، اور اس میں خاص طور پہ میں اپنے مزدور طبقے کی، اپنے لیبر کلاس کی، اپنے ورکرس کی جو دور دور لیبر کیمپس میں اس وقت شاید کچھ سن بھی رہے ہوں، تو یہ عزت جو ہے یہ ان لوگوں نے بنائی ہے. اور یہ میں ان کو خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. اور میں چلے حکومت نے سرکاری طور پہ مجھے سفیر بنایا ہے، میں جھنڈا لگاتا ہوں، لیکن یہ سب پاکستان کے سفیر ہیں اور انہوں نے یہاں پہ بہت اچھی سفارتکاری کی اور پاکستان کی عزت بنائی ہے. چونکہ ابھی فردانہ کی آواز یا فردانہ کے سوال آپ نے سنا، آپ اسے جواب دے رہے تھے، تو اپنے تیسرے ساتھی کا بھی تعارف کراتے چلو. آپ ڈاکٹر فوزیہ شفیق ہیں جو اس پروگرام میں شریک ہیں، اور اس میں بھی اگر آپ کوئی سوال. اور تو آپ لسنرس آپ سن رہے ہیں ہمارے ساتھ ہیں سر پاکستان سفیر ہیں پاکستان کے، اور بہت ہی اچھی بات جو کر رہے ہیں، محبت کی بات کہ ہم یہاں پر ہیں اور ہمارے جو ہمارے ہیں سر ہمارے ساتھ ہیں، تو وہ آپ سے پوچھنا بھی چاہوں گی سر، جیسے آپ نے کہا کہ پاکستان اور جب کمپیریزن کیا جاتا ہے تو کچھ ایسے جذبات ایسے محسوس ہوتے ہیں کہ ایک ہی جیسے ہیں، خاص طور پر جیسے ابھی آج انٹرنیشنل ڈے ہے اور ہمارے یا تمام ممالک کے جو 14 اگست ہوا یا 15 اگست ہوا یا ادر جو ڈیز ہیں نکال کے سب کے، تو
तो वहाँ पर एक ऐसी तमाम जो सिचुएशन है, आपने अभी मैं सुन रही थी बात कि आपने कहा कि गाड़ियों पर झंडे जो हैं वो सारी चीज़ें हमारे जहन में आ जाती हैं, अपने पूरा कंट्री जो है ये मोहब्बत का एक मैसेज आपके थ्रू अपने तमाम जो हमारे यंगस्टर्स हैं उन्हें आप क्या कहना चाहेंगे, क्या सीख? वो भी मैं कोई रस्मन या रवायती बात नहीं करूँगा। मुझे और जो मैं बातें कर रहा हूँ इसको देख के सिर्फ कतर में नहीं, मैं पिछले ममालिक में भी जहाँ पे रहा और अब कतर में भी मैंने देखा बेशुमार यंग लोगों को मैंने देखा है जो यहाँ पे यहीं पे पैदा हुए और यहीं पे बड़े हुए, और बहुत सारे यूथ जो हैं वो यहाँ पे आके कई सालों से रह रहे हैं कि उनका जो पैशन और पाकिस्तान है, उनकी जो पाकिस्तान से मोहब्बत है, उनकी जो पाकिस्तान के लिए तड़प है वो बेमिसाल है। और उसका कोई मतलब जितना भी आप उसको देखते हैं तो आप हैरान होते हैं। तो यहाँ पे ऐसे ऐसे यंग लोगों से मेरी मुलाकात हुई और सबसे ज़ाहिर है नहीं हुई और सबसे नहीं हो भी सकती, लेकिन ये कि हम ऐसे मैं 2-3 ऐसे यंग लोगों से मिला हूँ जो कभी बहुत यंग हैं लेकिन उन्हें माशाल्लाह बहुत कामयाबी हासिल की है फ्रॉम स्क्रैच। उन्होंने कोई उनके ये नहीं कि उनके वालिद ने उनकी मदद की या वो ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, बिल्कुल ज़ीरो से सेल्फ में उनकी सक्सेस है। तो वो ये कि उनको इस कतर में मौका मिला और उन्होंने इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया, लेकिन इन सब में जो बात कॉमन है वो अपने मुल्क पाकिस्तान से मोहब्बत है और जिस मुल्क में रहते हैं उससे भी मोहब्बत करते हैं, उसके लॉज उसके कवानीन की पासदारी करते हैं और करनी भी चाहिए। और मैं ख़ास तौर पर फिर अपने तमाम इनको मैं सफ़ीर ही कहूँगा, हमारे जो 2 लाख करीब सफ़ीर यहाँ पे हैं और जिनकी इतनी शानदार अभी मकादमा टेलीफोन That's before news, huh? 7:30 news. मुख्तलिफ पहलुओं से इज़हार ख्याल करते रहे हैं और उनमें आपके प्रोग्राम भी शामिल हैं। आपने बतौर ख़ास जिक्र किया अपने उस पैगाम में कि कतर में दूसरे मुल्कों के दरमियान जो मुसालहती किरदार अदा किया है, जैसे अफ़गानिस्तान का, तालिबान का, जैसे सूडान का और वहाँ के मकामी, आपने बतौर ख़ास उससे हाईलाइट किया कि मैं उससे मुतासिर हुआ हूँ या ये कि कतर के उस किरदार से मुतासिर हुआ। इस तरह की कुछ अल्फाज आपने इस्तेमाल किए। कतर की कामयाबी तो बहुत सारे शोबों में है, इनमें बतौर ख़ास इस शोबे को इख्तियार करने के पस मंज़र में क्या पॉइंट था, कुछ बताना चाहिए? मैंने जो पैगाम दिया था वो उसमें बेशुमार बहुत सारी बातें थी जो सारी नीचे मजमून में आ गई। उसमें एक बात ये भी थी और ज़ाहिर है ये बहुत अहम बात है और हमारे लिए पाकिस्तान के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अहम है, क्योंकि अफ़गानिस्तान हमारे लिए बहुत अहम है, हमारा भाई है, हमारा पड़ोसी है। वहाँ पे जो सूरत हाल है वो हमें बराह रास्त असरअंदाज होती है। तो उस वक्त जबकि कोई आज से कई साल पहले जब कोई सोच भी नहीं सकता था कि इस तरह के अमन के मुज़ाकरात होंगे और इतने करीब पहुँच जाएंगे कामयाबी के, जितने के अल्हम्दुलिल्लाह पहुँच गए हैं, तो वो कतर ने उस वक्त वो कदम उठाया और उस वक्त वो प्लेटफॉर्म फ़राहम किया जिसके ऊपर तामीर करते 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 आज हम अल्हम्दुलिल्लाह इस पॉइंट पे पहुँच चुके हैं कि जहाँ पे अफ़गानिस्तान में अमन का जो प्रोसेस है उस कामयाबी के बहुत करीब है। अभी नहीं पहुँची इस मकाम तक, लेकिन इस मकाम पे आना भी जिसको आप मौजज़ाना कह सकते हैं कि आज से कुछ साल पहले ये सोचा भी नहीं जा सकता था जो हुआ। तो इसमें कतर की हुकूमत का, अमीर कतर का और इनके वज़ारत ख़ारजा का और सब लोगों का बहुत किरदार है। तो मैं उस कॉन्टेक्स्ट में कह रहा था कि जो और ये एक ऐसा सेंटर बन रहा है और आगे चल के भी बन सकता है जिसमें ये दुनिया में जो इस तरह के डिस्प्यूट्स हैं, रिकन्सिलिएशन प्रोसेसेस हैं उनके दरमियान, उसमें कतर एक सेंटर बन रहा है। माशाअल्लाह। इसमें शायद इनका पेश नज़र भी, कतर की पेश नज़र ये बात है कि हम बैनुल-अक़वामी सतह पर एक ऐसा रोल अदा करना चाहते हैं, कतरी अदा करना चाहता है कि जिसमें वो मुल्कों को और कौमों को एक दूसरे के करीब लाने के लिए अपनी एफर्ट्स पेश कर सके। और इसमें अब तक सूडान का है, लुबनान की मुज़ाकरात उन्होंने कराए, उसमें भी कामयाबी मिली। उसके बाद अब ये तालिबान अफ़गानिस्तान का टॉपिक, ये एक अहम चल रहा है। और इसी तरह दूसरे शोबे मज़ीद ये आगे बढ़ना चाहते हैं। अल्लाह करे कि उसमें कोई ऐसी सूरत हाल पेश या ऐसी सूरत हाल बन जाए कि ये
एफर्ट जो है वो हमारे बर सगीर में भी मज़ीद आगे आ जाए और वहाँ का दूसरा मसला भी हल हो जाए। यहाँ कतर ने एक से ज़्यादा शोबों में बहुत बड़ी कामयाबियाँ हासिल की हैं। ख़ास तौर पे अगर हम उनका तालीम का शोबा है, उसमें स्पोर्ट्स का शोबा है, इनमें या यूँ कहिए कि इस मुसालहती किरदार के बाद आपके पेश नज़र वो कौन से ऐसे पॉइंट्स हो सकते हैं कि जिनसे आप मुतासर हो कि एक शहरी की हैसियत से भी और एक मुल्क के एम्बेसडर की हैसियत से भी? ये कतर तो एक जिसको अंग्रेज़ी में कहेंगे सक्सेस स्टोरी ऑफ आवर टाइम्स। कतर तो वो है इसने बेशुमार शोबों में तरक्की की है और डेवलपमेंट की है। बेशुमार चीज़ों में कतर बहुत आगे निकल गया है। सिर्फ मतलब आप देखें इसको वर्ल्ड कप जो एशियन गेम्स से शुरू हुआ, फिर फुटबॉल का वर्ल्ड कप, अब फिर एशियन गेम्स, फिर इंशाल्लाह एक दिन आएगा कतर में ओलंपिक्स भी होंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है, लेबर लॉज की बेतहाशा बेहतरी है जो कि हमने देखी है। तो ये हर स्फीयर में जिस भी शोबे में देखें तो उसमें कतर की डेवलपमेंट, और जहाँ पे हमने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात की तो जो है इतनी शानदार इमारतें, रोड्स और बहुत चीज़ें हम देखते हैं। तो इसमें बहरहाल पाकिस्तानी मज़दूर का, पाकिस्तानी का खून पसीना भी शामिल है और इस डेवलपमेंट में अपना हिस्सा डालने पर मुझे बहुत फ़ख्र है कि हमारे लोगों का बहुत बड़ा हिस्सा है। और ये खुद यहाँ की मकामी आबादी भी है और यहाँ की हुकूमत भी उसका भरपूर एहतराम भी कर रही है। बिल्कुल सही। और ये अब सब लोग जितने मुल्कों के सफ़ीर आपके पास आएंगे वो ये बात करेंगे और दुरुस्त बात भी है। ज़ाहिर है सिर्फ एक मुल्क के लोग मजदूर यहाँ पे नहीं आते, बहुत सारे मुल्कों के आते हैं। लेकिन मैं क्योंकि अपने मुल्क की बात कर रहा हूँ और मैं आपको बिला खौफ तरदीद ये बात कर सकता हूँ कि हाईएस्ट लेवल की कतर की हाईएस्ट लेवल के ऊपर और नीचे आते हुए अहम यहाँ पे अहदेदारान हैं वो इस बात का बहुत जिक्र करते हैं हमारे मुल्क के लोगों की जो कॉन्ट्रीब्यूशन है, स्टार्टिंग फ्रॉम जो लेबर क्लास है, जो मजदूर है, उससे लेकर डॉक्टर, इंजीनियर और बहुत बड़े बड़े लोगों के जो लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, सबका जो कतर की तरक्की में किरदार है उसको ज़ाहिर है ये अप्रिशिएट करते हैं और मेरे लिए ये बहुत खुशी की और फख्र की बात है। माशाअल्लाह। और हम ये चाहेंगे कि अल्लाह ताला आपके यहाँ क़याम को एक लंबे अरसे तक बरकरार रखे और आप यहाँ रहें, हमारे दरमियान रहें और आपसे मज़ीद मुलाकातें भी हों। अगर किसी मुल्क में कोई फ़र्द रहता है कुछ अर्सा, चंद साल या ज़्यादा अर्सा, उसके बाद वो अपने वतन जाता है, वहाँ बैठे हुए उसके कोई दोस्त, उसके कोई साथी उससे पूछते हैं भैया आप कतर से आए हैं, आप फलां जगह से आए हैं, वहाँ की ख़ास बात क्या है? तो सफ़ीर मोहतरम आपके जहन में क्या बात आएगी कि मैं किस तरह कह सकता हूँ कि कतरियों की ये ख़ास बात है? उसका थोड़ा सा जिक्र जैसे अभी हमने कर दिया मेरे लिए जो ज़ाती तौर पे, और दोबारा मैं इस बात पे ज़ोर दे के कहूँगा कि क्योंकि मैं सफारतकार हूँ, मेरा ये काम है, बात करके मैं लेकिन ये बाकी जब मैं यहाँ से अपनी खुशगवार यादें होंगी, खुशगवार यादें मकामी जो अहदेदारान हैं, जो हमारे ताल्लुकात हैं, और पिछले 2 साल में जब से मैं आया, मैं अपने आप को नहीं क्रेडिट दूँगा या, लेकिन ये कि पिछले 2 साल में ताल्लुकात बहुत बेहतर हुए, सियासी ताल्लुकात बहुत बेहतर हुए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मेरे होते हुए 3 दफ़ा कतर आए, हिज़ हाइनेस पाकिस्तान गए हैं, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी जो 3 दफ़ा आए हैं। हमारी तिजारत पहले साल 40% बढ़ी, इस साल फिर 40% बढ़ी। पिछले 2 सालों में हमारी पाकिस्तान और कतर की जो बायलैटरल ट्रेड है वो 40% का इजाफा हुआ। जो रेमिटेंसेस यहाँ से जाती हैं उसमें कतर में सबसे ज़्यादा इजाफा हुआ। पूरी दुनिया में कतर से सबसे ज़्यादा इजाफा परसेंटेज के हिसाब से हुआ है पिछले साल, इस साल कोरोना के दौरान। तो इसलिए बेशुमार चीज़ें हैं जिस पर मुझे बहुत इत्मीनान है, लेकिन हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह इसको और ज़्यादा करें। और ख़ासतौर पर जब यहाँ मुहासरे का आगाज़ हुआ था तो उन दिनों भी पाकिस्तान का शुमार उन मुल्कों में से था जिससे फ़ौरन जिनसे कतर ने रब्ता कायम किया, उनके साथ बहरी या सी रूट्स जिसकी ओपनिंग की वो कतर वो पाकिस्तान। जी वो और दूसरा आपने मास्टर की बात की तो वो एक बहुत हमारे लिए दुख का ये बात है कि भाइयों के दरमियान जब इख्तिलाफ़ात होते हैं और हमें उम्मीद है कि ये तमाम बिरादराना
اللہ کرے گا. اور کچھ آثار نظر بھی آنے لگے ہیں کہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے اور مزید بھی ہو جائے, لیکن اس کے جو وجوہات ہیں, جو بنیادی وجوہات جس طرح کے اگر ہم ان تک پہنچیں یا ان کو پیش نظر رکھیں تو اچھا ایک کال آ رہی ہے, آپ سے بات کرنا چاہیں گے؟ جی شان ممتاز صاحب. السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. کون سا بول رہے ہیں؟ جی ذیشان ممتاز بات کر رہا ہوں سر. میں یہاں پہ قطر ایئرویز میں فائنانس مینیجر ہوں. خوش آمدید ذیشان صاحب. محترم سفیر پاکستان یہاں اسٹوڈیو میں موجود ہیں, آپ ان سے کچھ بات کرنا چاہیں گے؟ جی سر, ہمارے لیے بہت عزت مآب ہیں سر. یہاں پہ انہوں نے ماشاء اللہ سے ہماری ایمبیسی میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کے آنے کے بعد بہت زیادہ امپروومنٹ ہوئی ہے سروس میں. اور اسپیشلی آج کے دن پہ میں احسن شاہ صاحب کو, پوری پاکستانی کمیونٹی کو اور قطر کے سارے نیشنل اور ریزیڈنٹس کو قطر نیشنل ڈے کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ پوری کمیونٹی کو ماشاء اللہ سے ساتھ میں لے کر چل رہے ہیں, پاکستانی کمیونٹی کو. بہت شکریہ آپ کا ذیشان جی. آپ کے دل کوئی سوال تو نہیں ہے, کوئی ذہن نہیں؟ جی سر, میں صرف ان سے یہی مطلب اپنے دل کی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ انہیں بہت امپروومنٹ کی ہے انہوں نے ماشاء اللہ سروس میں, تو ان کو مبارکباد پیش. اچھی بات ہے, بہت شکریہ آپ کا بھیا. آپ کے ان کی خدمات کو آپ نے سراہا. اللہ تعالیٰ نے مزید توفیق دے وہ پاکستانی کمیونٹی کے لیے اور مزید خدمات انجام دے. اپنی موجودہ سروسز کو جو پاکستان ایمبیسی کی سروسز ہیں اس میں مزید اضافہ کریں. محترم سفیر محترم, آپ اس پہ کچھ اضافہ کرنا چاہیں گے؟ میں ذیشان آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. ہاں اتار دیں. آپ نے یہ بات کی, لیکن اس آپ کے سوال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہاں پہ اپنی پاکستانی کمیونٹی کے اگر جو لوگ سن رہے ہیں ان کے ساتھ یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اگین کہ میں نے یہی کہنا تھا کہ میں آیا ہوں تو سروسز بہتر ہو گئی ہیں. ہم نے پوری کوشش کی ہے, ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کونسل سروسز بہتر کرنے کی. لیکن میری خواہش یہ تھی جب میں آیا تھا اور جب ہم پرانے سفارت خانے میں تھے, آپ کا بھی وہاں پہ اتفاق ہوا ہوگا, تو مجھے شروع میں بہت دکھ ہوا وہاں پہ جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کے, کیونکہ وہ پرانے زمانے کی ایمبیسی بنی ہوئی تھی, بہت تنگ جگہ تھی, لوگ آتے تھے فیملیز کے ساتھ آتے تھے اور پریشان ہوتے تھے, اور میں دیکھتا تھا. پہلے ہم نے سوچا کہ وہیں پہ کچھ اس کی بہتری کریں, لیکن پھر کیونکہ نئی ایمبیسی بن رہی تھی تو ہم نے انتظار کیا, 1 سال لگ گیا یہاں پہ آنے کو. لیکن میری جو سب سے قطر پاکستان کے درمیان تعلقات کی بہتری کے بعد جو سب سے میرا پیشن ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی بھی پاکستانی اور وہ کوئی بھی کام کرتا ہو یہاں پہ قطر میں, جب وہ سفارت خانے میں آئے تو اس کو ایسے لگے کہ میں اپنے گھر میں آیا ہوں, اور اس کو ایسا محسوس ہو کہ اس کو ایک خوشی کا احساس ہو, اس کو ایک اطمینان کا احساس ہو, اس کو کوئی پریشانی نہیں ہو. تو اس میں نے بہت ایفرٹ کی ہے. ابھی بھی ظاہر ہے لوگوں کو مشکلات ہوتی ہوں گی, لوگوں کو مسائل درپیش آتے ہوں گے. لوگ میں دیکھتا رہتا ہوں, میرے پاس کیمرہ لگا ہوا ہے, میں جب لوگ آتے ہیں تو میں دیکھتا ہوں, اور میں دیکھتا رہتا ہوں کہ جب کس نے کیا, کس تاثر اور کیسے اور کتنا ٹائم اس کو لگا. لیکن پھر بھی یقیناً مسائل ہوں گے, یقیناً لوگوں کو ابھی بھی بہتری کی گنجائش ہوگی. تو اگر کسی کو, اگر آپ کے حال میں اجتماعی طور پہ انفرادی مسائل بھی, لیکن اجتماعی طور پہ آپ کے خیال میں آپ میں سے ذیشان آپ کو یا جو لوگ سن رہے ہیں کہ کوئی ایسے مسائل ہیں, کوئی بہتری کی مزید گنجائش ہے, تو آپ مجھے بتائیں تاکہ ہم اس کو بھی بہتر کر سکیں. اور خاص طور پہ ہمارا وہ لوگ جو مزدور ہیں, جو دور دور سے آتے ہیں, کیمپوں سے آتے ہیں, اپنے دن کی دہاڑی چھوڑ کے آتے ہیں, ان کو خاص طور پہ میرے یہ اپنے اسٹاف کو ہدایت ہے کہ کوشش کریں کہ ان کا کام جلدی اور ان کی پریشانیاں دور ہو. تو ان کو بھی اگر کوئی اس طرح کی کبھی مشکل پیش آتی ہے تو پلیز آپ کسی ہمارے ساتھ رابطہ کریں تاکہ ہم اس مشکل. کیا ایسی کوئی پاسبلٹی ہے کہ مزدور طبقے کے افراد کو ڈیوٹی چھوڑ کے, ڈیوٹی کے ایام میں یا ڈیوٹی کے اوقات میں اپنے کام سے نہ آنا پڑے, کسی اور دن کسی اور ٹائم پہ وہ آئے اور اپنا ان کی ڈیوٹی کا حرج بھی نہ ہو اور کام بھی ہو؟ اس کے لیے کچھ ممالک میں ہم نے اس کو کونسلر وزٹس کہتے ہیں, جس میں ایمبیسی کی کونسلر ٹیمیں جاتی ہیں. لیکن کیونکہ یہ ملک اتنا اس کا سائز, جیوگرافک سائز اتنا بڑا نہیں ہے جس میں دور دور کے شہروں میں جانا پڑے. لیکن یہ ایک
بات میں نے اپنی حکومت کے ساتھ کی ہوئی ہے کہ اگر ہمیں کچھ اجازت مل جائے کہ کسی چھٹی والے دن ہم تو لوگوں کے پاس خود جائیں اور وہاں پہ قونصلر سروسز. لیکن جیسے آپ کو علم ہے پاسپورٹ بنانے کے لیے ہمارے پاسپورٹ اور جو شناختی کارڈ ہے وہ کمپیوٹرائزڈ ہے, اس میں وہ تو وہ پوری کی پوری مشین لے کے جانا لوگوں کے پاس جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے. تو اس کے لیے آن لائن فیسلٹی آلریڈی پرووائڈ کر دی گئی ہے, لیکن اس میں بھی اگر کسی کو مشکلات پیش آتی ہیں تو اس کو سر ایک اور بات اسی لیے اس سلسلے میں کہ یہ جو ویکینڈز ہیں اس میں اگر تھوڑا ٹائم 1 month کسی دن اگر آپ اسپیسیفائی کر دیں تو تب بھی بہت ساری مشکلات میں حل ہو سکتی ہیں. جی کیونکہ جو آن ڈیوٹی ہیں بہت مشکل ہوتا ہے کہ آپ نکلیں اور جائیں. ٹائمنگ سے نہیں ہے, چھٹی لینا بھی بڑا مہان ہوتا ہے یہاں پر. کچھ ایسے ڈپارٹمنٹ اور ویسے صورتحال یہ ہے ساتھیوں گمبھیر ہے جتنا آپ جتنا جس انداز میں ہم گفتگو لے کے جا رہے ہیں اس میں ہمیں بہت زیادہ وقت چاہیے, اور ابھی دل چاہتا ہے کہ آپ کے ساتھ بیٹھے رہے خبروں کا نشریہ شروع ہونے میں تو میں اپنی گفتگو کو وائنڈ اپ کرنا ہے. تو آخری جملہ تو ایک ہے روایتی لیکن ہے بہت ضروری اور بہت اہم, اور وہ آپ کا جملہ سننا چاہیں گے. آپ کیا کہنا میں اس سے یہی کہنا چاہوں گا کہ میں سرکاری ليش تأخير النيوز بعد تأخير ليش؟ لیکن آپ سب جو پاکستانی لوگ جو سن رہے ہیں وہ سب پاکستان کے سفیر ہیں, مجھے آپ سب پہ بہت فخر ہے. اور دوسری بات میں کہنا چاہوں گا پاکستان قطر دوستی زندہ باد, اور تیسری بات میں کہنا چاہوں گا پاکستان زندہ باد. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کی آمد کا, آپ کی گفتگو کا. ایسے مواقع مزید عطا فرمائے کہ ہم یکجا ہوں اور خوشی ہو. بہت شکریہ. اوكي